अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। चैप्टर नंबर 21 आज हम देखेंगे और इसमें 2 लेसन्स करेंगे। पहला जो लेसन है इसके 4 सवालात हैं। हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ख्वाब तहरीर करें। हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस्लाम कबूल करने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा। तीसरा सवाल है रमल क्यों ज़रूरी है, और चौथा सवाल है इस्तवा किसको कहते हैं। लेसन का नंबर है पहला उम्रा। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक इंतहाई तंग और खुश्क इलाके में हूँ, लेकिन फिर अचानक वहाँ से निकल कर एक नहायत सरसब्ज़ शादाब और बहुत बड़े इलाके में पहुँच गया हूँ। इसके बाद जब हमने मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना होने का फ़ैसला किया तो मुझे सफ़वान मिले। मैंने इनसे पूछा, सफ़वान तुम देख रहे हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब और अजम पर छाते जा रहे हैं, इसलिए क्यों ना हम भी इनके पास पहुंचकर इनकी अताअत कबूल कर लें, क्योंकि हकीकत में इनके सरबुलंदी खुद हमारी ही सरबुलंदी होगी। इस पर सफ़वान ने कहा, मेरे अलावा अगर सारी दुनिया भी इनकी अताअत कबूल कर ले मैं फिर भी नहीं करूँगा। इसका जवाब सुनकर मैंने सोचा, इसका बाप और भाई जंग बदर में मारे गए हैं, लिहाजा इससे उम्मीद रखना फजूल है। चुनांचे इससे मायूस होकर मैं अबू जहल के बेटे अकरमा के पास गया और इससे भी वही बात कही जो सफ़वान से कही थी, मगर इसने भी वही जवाब दिया। मैंने इससे कहा, अच्छा खैर, लेकिन तुम मेरी बात को राज में रखना। जवाब में अकरमा ने कहा, ठीक है, मैं किसी से जिक्र नहीं करूँगा। इसके बाद मैं उस्मान बिन तलहा से मिला। ये मेरा दोस्त था। इसके भी बाप और भाई वगैरह ग़ज़वा बदर में मारे जा चुके थे, लेकिन मैंने इसे दिल की बात कह दी। इसने फ़ौरन मेरी बात मान ली। हमने मदीना जाने का वक्त, दिन और जगह तय कर लिया। हम दोनों मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुए। एक मुकाम पर हम उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मिले। हमें देखकर उन्होंने खुशी का इजहार किया। हमने भी इन्हें मरहबा किया। इसके बाद उमर ने पूछा, आप लोग कहाँ जा रहे हैं। हमने साफ कह दिया, इस्लाम कबूल करने जा रहे हैं। उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला ने फ़ौरन बोले, मैं भी तो इसीलिए जा रहा हूँ। इस पर तीनों खुश हुए और मदीना मुनव्वरा की तरफ चले। आखिर हिर्रा के मुकाम पर पहुँचकर हमने अपनी सवारियों से उतरे। उधर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी आमद की इत्तला हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से इरशाद फरमाया, मक्का ने अपने जिगर पारे तुम्हारे सामने ला डाले। इसके बाद हम अपने बेहतरीन लिबास में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होने के लिए चले। उसी वक्त मेरे भाई वलीद हम तक पहुंच गए और बोले, जल्दी करो, अल्लाह के रसूल तुम्हारी आमद पर बहुत खुश हैं और तुम लोगों का इंतज़ार फरमा रहे हैं। चुनांचे अब हम तेज़ी से आगे रवाना हुए, यहाँ तक कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पहुँच गए। हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गर्मजोशी से सलाम का जवाब दिया। इसके बाद मैंने कहा, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये कि आप अल्लाह के रसूल हैं। इस पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम तारीफ़ें इसी अल्लाह के लिए हैं जिसने तुम्हें हदायत अता फरमाई। मैं जानता था कि तुम अक्लमंद हो, इसलिए मेरी आरज़ू थी और मुझे उम्मीद थी कि तुम खैर की तरफ ज़रूर झुकोगे। इसके बाद मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला से दुआ फरमाएं कि मेरी गलतियों को वो माफ़ फरमा दें जो मैंने आपके मुकाबले पर आकर की। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस्लाम कबूल करना साबका तमाम गलतियों और गुनाहों को मिटा देता है। इसी तरह उमर बिन आस, उस्मान बिन तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़े और उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया। सुभान अल्लाह। यहाँ ये बात जहन में रहे कि उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दरअसल इससे पहले शाह हबशा नजाशी के हाथ पर इस्लाम कबूल कर लिया था। इस तरह एक ताबी के हाथ पर एक सहाबी ने इस्लाम कबूल किया, क्योंकि नजाशी सहाबी नहीं हैं। उन्होंने हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा था, लेकिन ताबी वो इसलिए हैं कि उन्होंने सहाबा कराम को देखा था।
حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمان ہونے کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ہمیشہ گھوڑ سوار دستے کا امیر بنائے رکھا۔ یہ تھی تفصیل ان تین حضرات کے ایمان لانے کی۔ اور حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بہترین جنگی صلاحیتوں کے مالک تھے۔ وہ خود فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم، ہمارے مسلمان ہونے کے بعد اللہ کے رسول نے جنگی معاملات میں میرے اور خالد بن ولید کے برابر کسی کو نہیں سمجھا۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دوران بھی ہمارا یہی درجہ رہا۔ صلح حدیبیہ میں طے پایا تھا کہ مسلمان اسی سال تو عمرہ کیے بغیر لوٹ جائیں گے، البتہ انہیں آئندہ سال عمرہ کرنے کی اجازت ہوگی۔ اس معاہدے کی روح سے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمرہ قضا کی نیت کر کے مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے۔ اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 2000 صحابہ تھے۔ روانہ ہوتے وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان فرمایا تھا کہ جو لوگ صلح حدیبیہ کے موقع پر موجود تھے ان سب کے ساتھ چلنا ضروری ہے۔ چنانچہ وہ سبھی صحابہ ساتھ روانہ ہوئے۔ ان کے علاوہ کچھ وہ تھے جو حدیبیہ میں شریک نہیں تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ قربانی کے جانور بھی تھے۔ اس سفر میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احتیاط کے طور پر ہتھیار بھی ساتھ لیے تھے۔ مسلمانوں میں سے 100 آدمی گھڑ سوار تھے۔ ان کے امیر محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی کے دروازے سے احرام باندھ دیا تھا۔ قریش کے کچھ لوگوں نے جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے ساتھ ہتھیار دیکھے تو وہ بوکھلا کر مکہ معظمہ پہنچے اور قریش کو بتایا کہ مسلمان ہتھیار لے آئے ہیں اور ان کے ساتھ تو گھوڑ سوار دستہ بھی ہے۔ قریش یہ سن کر بدحواس ہوئے، کہنے لگے، ہم نے تو کبھی ایسی حرکت نہیں کی جو اس معاہدے کے خلاف ہو، بلکہ ہم معاہدے کے پابند ہیں۔ جب تک صلح نامے کی مدت باقی ہے ہم اس کی پابندی کریں گے۔ پھر آخر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس بنیاد پر ہم سے جنگ کرنے آئے ہیں؟ آخر قریش نے مکرز ابن حفص کو قریش کی ایک جماعت کے ساتھ روانہ کیا۔ انہوں نے آپ سے ملاقات کی اور کہا، آپ ہتھیار بند ہو کر حرم میں داخل ہونا چاہتے ہیں، جبکہ معاہدہ یہ نہیں ہوا تھا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہم ہتھیار لے کر حرم میں داخل نہیں ہوں گے۔ معاہدے کے تحت صرف میانوں میں رکھی ہوئی تلواریں ہمارے ساتھ ہوں گی، باقی ہتھیار ہم باہر چھوڑ کر جائیں گے۔ مکرز نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سن کر اطمینان کا اظہار کیا اور قریش کو جا کر اطمینان دلایا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مکہ معظمہ میں داخلے کا وقت آیا تو قریش کے بڑے بڑے سردار مکہ معظمہ سے نکل کر کہیں چلے گئے۔ ان لوگوں کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بغض تھا، دشمنی تھی۔ وہ مکہ معظمہ میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برداشت نہیں کر سکتے تھے، اس لیے نکل گئے۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم مکہ معظمہ میں داخل ہوئے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت اپنی اونٹنی قصوہ پر سوار تھے۔ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں بائیں تلواریں لیے چل رہے تھے اور سب لبیک اللہم لبیک پڑھ رہے تھے۔ روانہ ہونے سے پہلے باقی ہتھیار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جگہ محفوظ کرا دیے تھے۔ وہ جگہ حرم سے قریب ہی تھی۔ مسلمانوں کی ایک جماعت کو ان ہتھیاروں کی نگرانی کے لیے مقرر کیا گیا۔ مکہ کے مشرکوں نے مسلمانوں کو بہت مدت بعد دیکھا تھا۔ وہ انہیں کمزور سے لگے تو آپس میں کہنے لگے، یثرب کے بخار نے مہاجرین کو کمزور کر دیا۔ یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچی تو حکم فرمایا، اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحمت فرمائے گا جو ان مشرکوں کو اپنی جسمانی طاقت دکھائے گا۔ اس بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو حکم دیا کہ طواف کے پہلے 3 چکروں میں رمل کریں، یعنی اکڑ اکڑ کر سینہ تان کر چلیں اور مشرکوں کو دکھا دیں کہ ہم پوری طرح طاقتور ہیں۔ اس کے بعد جب مسلمانوں نے رمل شروع کیا تو مکہ کے دوسرے مشرکوں نے ان مشرکوں سے جنہوں نے مسلمانوں کو کمزور بنایا تھا کہا، تم لوگ تو کہہ رہے تھے کہ انہیں یثرب کے بخار نے کمزور کر دیا، حالانکہ یہ تو پوری طرح طاقتور نظر آ رہے ہیں۔
उस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर इस तरह अपने ऊपर डाल कर रखी थी कि दायां कंधा खुला हुआ था और इसका पल्लू बाएं कंधे पर था। चुनाचे तमाम सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हम ने भी ऐसा ही कर लिया। इस तरह चादर लेने को इस्तवा कहते हैं और अकड़ कर चलने को रमल कहते हैं। ये इस्लाम में पहला इस्तवा और पहला रमल था। अब हज करने वाले हों या उम्रा करने वाले, इन्हें ये दोनों काम करने होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआहदे के मुताबिक 3 दिन तक मक्का मुअज़्ज़मा में ठहरे। 3 दिन पूरे होने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा से बाहर निकले। इस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मैमूना बिनते हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह फरमाया। इनका पहला नाम बर्रा था। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम तब्दील करके मैमूना रखा। दूसरा लेसन देखें, मौता की जंग। 2 सवाल आते हैं इसमें। पहला सवाल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोम के किस बादशाह की तरफ ख़त भेजा। दूसरा सवाल है कि मुसलमानों की और हिरकल की फ़ौज की तादाद लिखें। उम्रे से फ़ारिग होकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो एक संगीन वाक़या पेश आया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख़त रोम के बादशाह हिरकल के नाम भेजा था। ये ख़त हज़रत हारिस बिन उमैर अज़दी ने लेकर रवाना हुए थे। मौता के मुकाम पर पहुँचे तो शर्जील अस्सानी ने इन्हें रोक लिया। ये शर्जील कैसे रोम की तरफ से शाम के उस इलाके का बादशाह था। शर्जील ने हज़रत हारिस बिन उमैर से पूछा, तुम कहाँ जा रहे हो? क्या तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कासिदों में से तो हो? जवाब में उन्होंने कहा, हाँ, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद हूँ। ये सुनते ही शर्जील ने इन्हें रस्सियों से बंधा हुआ और फिर इन्हें कत्ल कर दिया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कासिदों में ये पहला कासिद है जिन्हें शहीद किया गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़े से बेहद रंज हुआ। आपने फ़ौरन सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हम का एक लश्कर तैयार किया। इनकी तादाद 3000 थी। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों को शाह रोम से जंग का हुक्म फरमाया और इस लश्कर का सिपह सलार हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुकर्रर फरमाया। जब लश्कर कूच करने के लिए तैयार हो गया तो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर ज़ैद बिन हारसा शहीद हो गए तो इनकी जगह जाफ़र बिन अबी तालिब लश्कर के अमीर होंगे। हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब भी शहीद हो जाएं तो अब्दुल बिन रवाह इनकी जगह लेंगे, और अगर अब्दुल बिन रवाह भी शहीद हो गए तो मुसलमान जिस पर राज़ी हों इसे अपना अमीर बना लें। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हदायत फरमाई, इस वक्त एक यहूदी शख्स भी वहाँ मौजूद था। ये सब सुन रहा था। इसने कहा, अगर ये वाकई नबी हैं तो मैं कसम खा कर कहता हूँ जिन लोगों के नाम उन्होंने लिए हैं वो सब शहीद हो जाएंगे। ये बात हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सुन ली तो बोले, मैं गवाही देता हूँ कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सफ़ेद परचम तैयार किया और ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दे दिया। फिर आपने मुजाहिदीन को नसीहत फरमाई जहाँ हारिस बिन उमैर को कत्ल किया गया। जब तुम वहाँ पहुँचो तो पहले इन लोगों को इस्लाम की दावत देना। वो दावत कबूल करें तो ठीक, वरना अल्लाह ताला से इनके मुकाबले में मदद मांगना और इनसे जंग करना। लश्कर को रवाना करते वक्त मुसलमानों ने कहा, अल्लाह तुम्हारा साथी हो, तुम्हारी मदद फरमाए और तुम लोगों की खैर और खुशी के साथ हमारे दरमियान वापस लाए। जब यह लश्कर रवाना हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्नियतुल विदा के मुकाम तक इन्हें रुखसत करने के लिए साथ चले। वहाँ पहुँचकर इन्हें नसीहत की, मैं तुम्हें अल्लाह से डरते रहने की नसीहत करता हूँ। तुम्हारे साथ जो मुसलमान हैं इन सब के लिए आफ़ियत मांगता हूँ। अल्लाह का नाम लेकर आगे बढ़ो, अल्लाह के और अपने दुश्मनों से शाम की सरजमीन में जाकर जंग करो। वहाँ तुम्हें इबादत गाहों खानकाहों में रहने वाले ऐसे लोग मिलेंगे जो दुनिया से कट गए। इनसे ना उलझना, किसी औरत पर किसी बच्चे पर तलवार मत उठाना, ना दरख्तों का काटना और ना इमारतों को मिस्मार करना। आम मुसलमानों ने भी इन्हें रुखसत होते हुए कहा, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत फरमाए और तुम्हें माले गनीमत के साथ वापस लाए। इन दवाओं के साथ लश्कर रवाना हुआ। शाम की सरजमीन में पहुँच कर पड़ाव डाला। उस वक्त सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को मालूम हुआ कि रोम का शहनशाह हिरकल 2 लाख फ़ौज के साथ उनके मुकाबले के लिए तैयार है। इसके अलावा अरब के नसरानी कबाइल भी चारों तरफ से आकर हिरकल की फ़ौज में शामिल हो गए और इनकी तादाद भी 1 लाख के करीब है। इस तरह लश्कर की तादाद 3 लाख तक जा पहुंची। इनके पास बेशुमार घोड़े,
ہتھیار اور ساز و سامان بھی تھا۔ اس کے مقابلے میں مسلمانوں کی تعداد کل صرف 3000 تھی اور ان کے پاس ساز و سامان بھی برائے نام تھا۔ یہ تفصیلات معلوم ہونے پر اسلامی لشکر وہیں رک گیا۔ اور 2 رات تک انہوں نے وہاں قیام کیا اور آپس میں مشورہ کیا، کیونکہ اتنی بڑی تعداد والے دشمن سے صرف 3000 آدمیوں کے مقابلہ کرنے کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ قدرتی بات ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہ سن کر پریشان ہوئے تھے۔ کسی نے مشورہ دیا، ہمیں چاہیے یہاں رک کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اطلاع دیں تاکہ ہمیں کمک بھیجیں یا واپسی کا حکم فرمائیں۔ اس پر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پرجوش لہجے میں کہا، لوگو، تم اسی مقصد سے جان بچا رہے ہو جس کے لیے وطن سے نکلے ہو۔ تم شہادت کی تلاش میں نکلے تھے۔ ہم دشمنوں سے نہ تو تعداد کے بل پر لڑتے ہیں نہ طاقت کے بل پر، ہم تو صرف دین کے لیے لڑتے ہیں۔ دین کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرفراز فرمایا، اب یا ہمیں فتح ہوگی یا شہادت نصیب ہوگی۔ یہ پرجوش الفاظ سن کے صحابہ کرام بول اٹھے، اللہ کی قسم، ابن رواحہ نے بالکل ٹھیک کہا۔ چنانچہ اس کے بعد لشکر آگے روانہ ہوا اور یہاں تک کہ موتا کے مقام پر پہنچ گیا۔ اسی مقام پر رومی لشکر بھی مسلمانوں کے سامنے آ گیا۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پرچم ہاتھ میں لیا، دشمن کی طرف بڑھے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ان کی قیادت میں رومی لشکر پر حملہ آور ہوا۔ مسلمانوں نے زبردست حملہ کیا۔ ادھر رومی بھی آخر 3 لاکھ تھے، انہوں نے بھی بھرپور حملہ کیا۔ تلواروں سے تلواریں ٹکرانے لگی، نیزے اور تیر چلنے لگے، زخمیوں کی آوازیں بلند ہونے لگیں، گھوڑوں کے ہنہنانے اور اونٹوں کے بلبلانے کی آوازیں گونجنے لگیں۔ اس حالت میں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پرچم اٹھائے جنگ کر رہے تھے اور مسلسل آگے بڑھ رہے تھے۔ اس پرجوش ایک ناقابل یقین کیفیت طاری تھی۔ ان کے ہاتھوں کتنے ہی رومی جہنم رسید ہوئے، آخر وہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ اسی وقت حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پرچم لے لیا اور اپنے سرخ رنگ کے گھوڑے پر سوار تھے۔ اب مسلمان ان کی قیادت میں جنگ کرنے لگا۔ انہوں نے اس قدر شدید جنگ کی کہ بیان سے باہر، لڑتے لڑتے ان کا ایک بازو کٹ گیا۔ انہوں نے پرچم وہیں ہاتھ میں پکڑ لیا۔ کچھ ہی دیر بعد کسی نے ان کے بائیں بازو پر وار کیا اور وہ بھی کٹ گیا۔ انہوں نے پرچم کو اپنی گود کے سہارے سنبھالے رکھا اور اسی حالت میں شہادت کا جام نوش فرمایا۔ اس وقت حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے، پرچم اٹھا لیا۔ انہوں نے گھوڑے کے بجائے پیدل جنگ کرنا مناسب جانا اور دشمنوں سے مقابلہ شروع کر دیا۔ انہوں نے بھی بہت دلیری سے جنگ کی، یہاں تک کہ شہید ہو گئے۔ اب مسلمان اور عیسائی ایک دوسرے کی صفوں میں گھس چکے تھے۔ مسلمان گھمسان کی اور جنگ گھمسان کی ہو رہی تھی۔ کافروں کی تعداد چونکہ بہت زیادہ تھی، مسلمان صرف 3000 تھے، لہٰذا ان کی تعداد کو اس تعداد سے کوئی نسبت ہی نہیں تھی۔ اس لیے ان حالات میں بعض مسلمانوں نے پسپائی اختیار کرنے کا ارادہ کیا، لیکن اسی وقت حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکارے، لوگو، اگر انسان سینے پر زخم کھا کر شہید ہو تو یہ اس سے بہتر ہے کہ پیٹھ پر زخم کھا کر مرے۔ ایسے میں حضرت ثابت بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھ کر گرا ہوا پرچم اٹھا لیا اور بلند آواز میں بولے، مسلمانوں، اپنے میں سے کسی کو امیر بنا لو تاکہ یہ پرچم اسے دے دیا جائے۔ بہت سے صحابہ پکار اٹھے، آپ ہی ٹھیک ہیں۔ یہ سن کر وہ بولے، لیکن میں خود کو اس قابل نہیں سمجھتا۔ ان حالات میں سب کی نظریں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ پڑی۔ سب نے انہیں امیر بنانے پر اتفاق کر لیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خود حضرت ثابت ابن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پرچم ان کے حوالے کیا اور کہا تھا، جنگ کے حصول اور فن آپ سے زیادہ جانتے ہیں۔ اس پر حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، نہیں، میں مقابلے میں آپ اس پرچم کے زیادہ حقدار ہیں، کیونکہ آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو غزوہ بدر میں شریک ہو چکے ہیں۔ آخر سب کا اتفاق حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ ہو گیا۔ اب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں جنگ شروع ہوئی۔ اس کے بعد انشاءاللہ کل دیکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔